बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुबारक अली और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, हम मुसलसल आपको तारीख़ पाकिस्तान के हवाले से आगाह कर रहे हैं। आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि जब खाना काबा पर तकरीबन 500 हमलावरों ने खाना काबा पर कब्जा कर लिया तो पाकिस्तानी एसएसजी कमांडोज ने किस तरह हमलावरों के कब्जे से खाना काबा को आज़ाद करवाया। और दूसरी तरफ जो भारत है उसने सियाचिन पर कब्जा कर लिया तो जनरल जिया ने ये क्यों बयान दिया कि सियाचिन के मकाम पर जो घास है वो नहीं उगती। तमाम तर तफसीलात आज के इस एपिसोड में आपके सामने रखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त नोटिफिकेशन में मिल सके। नाज़रीन कराम, जनरल ज़िया-उल हक के दौर में खाना काबा पर नवंबर 1979 में तकरीबन 500 हमलावरों ने खाना काबा पर कब्जा कर लिया। तो जो सऊदी फौजी है उन्होंने बारहा कोशिश की कि उनके कब्जे से जो खाना काबा है उसको आज़ाद करवा सके, लेकिन नाकाम रहे। फिर उन्होंने पाकिस्तान और फ्रांस से मदद तलब की कि वो इस जो हमलावर हैं उनके खिलाफ अपनी कार्रवाई करें और खाना काबा को आज़ाद करवाएं। तो पाकिस्तान ने उस वक़्त अपने जो एसएसजी कमांडोज हैं वो सऊदी अरब में भेजे। तो चंद हफ्तों में ही पाकिस्तान की एसएसजी कमांडोज ने मुसलसल मेहनत की और खाना काबा को आज़ाद करवा लिया। जो हमलावरों के सरबराह थे जहमान समेत जो 60 साथी हैं उनके उनको भी उन्होंने जिंदा पकड़ लिया। और यूं जो जनरल ज़िया-उल हक है उनको पूरी दुनिया में उनको हीरो माना गया। उनको कहा जाता था कि ये पूरी दुनिया के हीरो हैं। दूसरी तरफ जो जनरल ज़िया-उल हक हैं उन्होंने एक तरफ तो खाना काबा है उसको आज़ाद कराया, दूसरी तरफ जो भारत है उसने मौका देखते ही देखते सियाचिन के मकाम पर कब्जा कर लिया। जब उन्होंने कब्जा कर लिया तो जनरल ज़िया-उल हक जो हैं उनको पता चला कि उन्होंने कब्जा कर लिया है, तो उन्होंने बयान दिया कि सियाचिन के मकाम पर जो घास है वो नहीं उगती और ना ही फूल खिलते हैं, लिहाजा उन्होंने सियाचिन के मकाम पर उन्होंने तवज्जो ना दी और यूं भारत ने उस पर जो कब्जा है वो कर लिया। उसके बाद जो जनरल ज़िया-उल हक है उनको एक खुफिया इतला दी गई कि जो भारत है वो राजस्थान की सरहदों पर अपनी जो फौजी मशकें वो कर रहा है, वो किसी भी वक्त पाकिस्तान पर हमलावर हो सकता है। तो जनरल ज़िया-उल हक जो हैं उस वक्त जो है वो जो पाकिस्तान और भारत है उसका टेस्ट मैच हो रहा था भारत में, तो वो बिन बुलाए टेस्ट मैच को देखने के लिए भारत चले गए और वहां जाकर उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म जो है उनसे मुलाकात की, जिनका नाम राजीव गांधी है। उनसे मुलाकात की और मुलाकात में उनको वार्निंग दी कि अगर आपने पाकिस्तान पर हमला किया तो पाकिस्तान अपने जो जौहरी हथियार हैं वो इस्तेमाल करेगा। और ये जो धमकी है काम कर गई और यूं जो राजीव गांधी हैं उन्होंने अपनी जो फौज है पाकिस्तान की जो सरहदें हैं उनसे उनको हटा लिया, वापस मंगवा लिया। जनरल ज़िया-उल हक जो है वो आईने पाकिस्तान से सख्त नफरत करते थे। वो अक्सर यह बयान देते थे कि जो आइन है वो 12 सफ़हात पर मबनी एक किताबचा है जिसको किसी भी वक्त फाड़ा जा सकता है। इसी वजह से वो आइन में अपनी मन मर्जी की तरामीम जो है वो करते रहते थे। जनरल ज़िया-उल हक जो हैं उन्होंने दिसंबर 1984 में पाकिस्तान में एक रेफरेंडम कराया और उन्होंने ये कहा कि अगर लोग जो हैं वो पाकिस्तान में इस्लाम चाहते हैं, इस्लामी निज़ाम चाहते हैं, तो वो मज़ीद 5 साल तक जो है वो इस मुल्क पाकिस्तान के सदर रहेंगे। और उन्होंने रेफरेंडम कराया। उस रेफरेंडम में जो बच्चे हैं वो भी अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकते थे। इस तरह जो जनरल ज़िया हैं वो 97.7% जो है वो एक भारी अक्सरियत से जीत गए और यूं वो मज़ीद पाकिस्तान के जो इक़्तिदार है उसमें रहे। और फिर जनरल ज़िया-उल हक ने 1985 में आम इंतखाबात करवाए और जब इंतखाबात होते हैं उसकी जो वज़ीर आज़म है उसके लिए वोटिंग होती है असम्बली में, तो उन्होंने वोटिंग कराए बगैर मोहम्मद खान जुनेजो को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया। वो इस तरह कि वो उनके माइंड में था कि जो मोहम्मद खान जुनेजो हैं
وہ میری من مرضی کے مطابق چلیں گے، جو میں ان کو فیصلہ دوں گا، جو بات کہوں گا وہ میرے مطابق چلیں گے۔ لیکن محمد خان جنیجو جو ہیں انہوں نے ایسا نہ کیا۔ وہ سمجھتے تھے، وہ ایک سیاستدان تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ میں عوام کو جواب دے ہوں، لہٰذا انہوں نے اپنی من مرضی کی اور انہوں نے اپنی من مرضی کے مطابق آئین پاکستان جو ہے اس کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی۔ اس کے بعد جو ہے محمد خان جنیجو ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اراکین اسمبلی جو ہے وہ ان کو جانتے نہیں تھے کہ یہ کون ہے، کہاں سے آ گیا، اور اکثر وہ ساتھ بیٹھے بندے سے پوچھتے تھے کہ محمد خان جنیجو ہیں کون، یعنی کہ پتہ نہیں کہاں سے اٹھا کر انہوں نے ان کو وزیر اعظم بنا دیا، البتہ تھے وہ سیاستدان۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے محمد خان جنیجو ان کو وزیر اعظم بنا دیا گیا اور انہوں نے آئین کو اپنے اختیار میں لیا، اور آہستہ آہستہ جب ان کو اختیار میں لیا اور جو انہوں نے مین کام کیا ہے محمد خان جنیجو نے، انہوں نے جو جنیوا کنونشن ہے اس کے معاہدے پر انہوں نے دستخط کر دیے، جس کا مقصد جو ہے وہ یہ تھا کہ افغانستان سے جو روسی فوج ہے اس کا انخلا ہے۔ جب جنرل ضیاء الحق کو پتہ چلا کہ اختیارات جو ہیں وہ میرے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، تو انہوں نے محمد خان جنیجو کی جو حکومت ہے اس کو برطرف کر دیا اور یوں ان کے جو تمام وزراء ہیں ان کو ہٹا دیا گیا۔ لیکن اس وقت میاں محمد نواز شریف جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، لیکن ان کو انہوں نے برطرف نہ کیا اور ان کو نگراں وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ اس کے بعد جو ہے جنرل ضیاء الحق نے جو بہترین کام کیے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جنرل ضیاء الحق کے دور میں نماز پڑھانے کے لیے صلاۃ کمیٹیاں جو ہیں وہ تشکیل دی گئی۔ اس کے بعد بینک اکاؤنٹ سے باقاعدہ طور پر ایک خاص فیصد سے جو زکوٰۃ ہے وہ کاٹی جانے لگی، عدالتوں میں قاضی مقرر کیے گئے اور جو شرعی سزائیں ہیں وہ نافذ کی گئی۔ اس کے بعد جو اسلامی نظریاتی کونسل ہے، شریعت کورٹ، اس کے بعد ریت الحق کمیٹی کا جو قیام ہے وہ بھی جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہی عمل میں آیا۔ اس کے بعد توہین مذہب پر موت کی جو سزائیں ہیں وہ بھی جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہی عمل میں آئی۔ اس کے بعد جو جنرل ضیاء الحق ہیں ان کے دور حکومت میں پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ کافی حد تک بہتر ہوتا۔ پاکستان روس کے مقابلے میں فرنٹ لائن سٹیٹ جو ہے وہ تسلیم کیا جاتا، یعنی کہ پاکستان جو ہے وہ اس قدر مستحکم تھا، مضبوط تھا۔ اس کے بعد جو ہے امریکہ کی جانب سے جو مختلف پابندیاں نافذ کی گئی تھی، وہ معاشی پابندیاں بھی تھی، تو وہ جو پابندیاں ہیں امریکہ نے ہٹا دی اور یوں پھر سے امریکہ نے پاکستان کو امداد جو ہے وہ دینی شروع کر دی اور پاکستان جو ہے وہ مزید مستحکم ہوگا۔ اس کے بعد جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہی جو پاکستان کے نوجوان ہیں وہ بیرون ملک میں روزگار کمانے کے لیے چلے گئے، اسی وجہ سے بھی پاکستان مزید مستحکم ہو گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امریکہ نے جو پاکستان کو امداد دی، اس امداد کی وجہ سے پاکستان کے معاشی حالات جو وہ بہتر ہوئے، لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو نوجوان ہیں جب وہ بیرون ملک میں گئے تو انہوں نے وہاں سے روزگار کمایا اور پاکستان میں جو کرنسی ہے غیر ملکی وہ پاکستان میں بھیجی، اس وجہ سے ہوئی، لیکن ابھی تک یہ نہیں معلوم ہو سکا۔ اس کے بعد جو ہے نیکسٹ جو ایپیسوڈ ہے اس میں ہم آپ کو بتائیں گے وہ ایسا کون سا واقعہ تھا جس نے جنرل ضیاء الحق اور امریکہ کو افغان جنگ میں کودنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ 43 منٹس میں جو کس کمانڈوز آپریشن جو ہے اس نے 12 لاکھ افغانوں کی جان لے لی اور سپر پاور جو ہے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہ تمام تر تفصیلات آنے والے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔